बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू, हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नवाज शरीफ पूरे तमतराक के साथ परसों वापस आ रहे हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी और एहतसाब अदालत ने भी उनकी जो हिफाजती ज़मानत है वो मंजूर कर ली है और ये हदायत जारी की हैं नैब को भी और दीगर इदारों को भी कि उनको 24 अक्टूबर तक जो है वो गिरफ्तार ना किया जाए। अब इसमें आज के वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा कि ये नवाज शरीफ की वापसी जो है वो मुमकिन कैसे हुई, कौन सी गारंटीज़ के साथ वो वापस आ रहे हैं, किन किन से मिलकर आ रहे हैं, आया उनकी वापसी के हवाले से सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से ही कोई डील हुई है या इसमें कोई जो आलमी प्लेयर्स हैं वो भी इसमें शामिल हैं। इसके ऊपर भी गुफ्तगू की, क्योंकि ये बड़ा ज़बरदस्त एक पहलू है जिसके ऊपर गुफ्तगू करना और आपको मालूमात देना बहुत ज़रूरी है। तो बराए मेहरबानी थोड़ा सा आप हमारा साथ दें, हमें बर्दाश्त करें, ताकि जो मालूमात हमारे पास है वो हम आपके साथ जो है वो A to Z शेयर कर सकें। ये एक बाजी में भी होता रहा कि हिफाजती ज़मानत अगर कोई सरेंडर करना चाहता है तो उसको सरेंडर करने का मौका जो है वो दिया जाता है। तो उसी तरह नवाज शरीफ को भी सरेंडर करने का मौका दिया गया और एहतसाब अदालत ने और इस्लामाबाद हाई कोर्ट दोनों ने उनको जो है वो 24 अक्टूबर तक जो है वो गिरफ्तार ना करने के अहकाम जारी किए हैं। वो तफसील बाकी सारी वो आ चुकी है, आपने मीडिया में देख भी ली, सुन भी ली। असल में लेकिन अच्छा, इसमें एक और बड़ी जो अहम चीज़ है वो भी आपके नॉलेज में लाना ज़रूरी है कि जो नवाज शरीफ की 21 तारीख को अब इस पे बड़े सवालात उठ रहे हैं, बहुत से इस पे बातें की जा रही है कि अगर नवाज शरीफ जो है वो 24 को तक उनकी ज़मानत हो गई है, हिफाजती ज़मानत उनको 24 तक मिल गई है, तो फिर नवाज शरीफ जो है वो क्यों 21 को इस्लामाबाद आ रहे हैं और वो जहाज़ में ही क्यों बैठे रहेंगे, 1-2 घंटे वो इस्लामाबाद में क्यों गुजारेंगे और उसके बाद वो जहाज़ उसी जहाज़ के ऊपर लाहौर जाएंगे, तो इसका क्या मतलब है। तो कुछ दोस्तों के साथ हमने गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि कुछ लोगों से मियाँ साहब ने मिलना है, मुलाकात करनी है, तो वो हो सकता है कि जहाज़ में मुलाकात हो, वो हो सकता है वीवीआईपी लाउंज में मुलाकात हो, तो कुछ कानूनी मशवरे भी करने हैं। तो हमने कहा जी, कानूनी मशवरों वाली जो टीम है वो तो नवाज शरीफ के साथ होगी, वो तो कानूनी मशवरे उनको लाहौर में भी दे सकती है, क्योंकि उनके पास 2 दिन होंगे, 21, 22, 23 बल्कि 3 दिन होंगे, तो वो 24 को ही आएंगे। तो वो उन्होंने कहा कि नहीं, ये इसके अंदर कुछ बातें ऐसी हैं जो कि बताई नहीं जा सकती। तो ये भी एक मुबहम सी बात है, एक हमारे लिए एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मियाँ साहब जो हैं वो इस्लामाबाद में 1-2 घंटे रहेंगे, इस्लामाबाद एयरपोर्ट के अंदर ही रहेंगे, बाहर नहीं आएंगे। लेकिन लोग यहाँ से इस्तकबाल के लिए उनके जाएंगे, तो क्या लोगों को इस्तकबाल के लिए आता देख कर नवाज शरीफ जो है वो एयरपोर्ट से बाहर आएंगे, उनसे खिताब करेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। लेकिन सवाल तो फिर उठते रहते हैं। अच्छा, मदीना गए, मक्का गए, उम्रा की अदायगी की, उम्रा की सआदत हासिल की, कुछ लोगों से मिले, शाही ख़ानदान की जो अव्वल क़यादत है उनके साथ तो उनकी मुलाकात नहीं हुई। लेकिन हमारे ज़राए ये कहते हैं कि मियाँ साहब की जो निचले लेवल पे जो गुफ्तगू है वो हुई है। हाँ, अलबत्ता उनका जो एक बड़ा राब्ता हुआ है सऊदी वली अहद जो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, उनके साथ उनका एक राब्ता हुआ, टेलीफोनिक राब्ता हुआ। उन्होंने उनके साथ उनको उम्रा की सआदत हासिल करने पे मुबारकबाद दी और उनके बाद उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया और उनको कहा कि आप पाकिस्तान के साथ साथ आप सऊदी अरब के भी पक्के सच्चे दोस्त हैं और मेरे आप बड़े भाई हैं, तो हम हर तरह से आपकी सपोर्ट करेंगे। ये सऊदी शाह सलमान ने जो मोहम्मद बिन सलमान हैं वली अहद, उन्होंने ये नवाज शरीफ को क्लियर कट मैसेज दिया टेलीफोन के ऊपर और कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तान की मदद जो है वो करता रहेगा, हम उस मदद से पीछे नहीं हटेंगे। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट है। और पाकिस्तान रवानगी से पहले ये फ़ोन करना और फ़ोन जाना, और उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि आप पाकिस्तान में जाएं, अपने मुल्क की और अपने अवाम की जो है वो खिदमत करें,
تو سعودی عرب پاکستان کو تنہا جو ہے وہ نہیں چھوڑے گا۔ یہ جو نقطہ ہے یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے کہ نواز شریف کی واپسی پہ سے پہلے ان کا ٹیلی فون کرنا، اور پھر وہاں پہ ان کو بڑا وی آئی پی پروٹوکول دیا گیا۔ عمرہ کی سعادت کے دوران بھی ان کی جو سیکیورٹی وغیرہ تھی وہ ایز اے جو جس طرح مختلف ہیڈز آف سٹیٹ ہوتے ہیں اسی طرح کی ان کو سیکیورٹی جو ہے وہ دی گئی۔ جس طرح میں نے کہا شروع میں کہ میاں صاحب کی واپسی میں کچھ جو انٹرنیشنل پلیئرز بھی شامل ہیں، جس میں سعودی عرب بھی ہے، چین بھی ہے، قطر ہے، یو اے ای ہے، انہوں نے بھی اپنا ایک رول پلے کیا، اور میاں صاحب پاکستان کے مسائل کا حل چاہتے ہیں، معاشی مسائل کو وہ جو ہے وہ ٹارگٹ کریں گے اپنا جب وہ پاکستان میں آ جائیں گے۔ دو چیزیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں جو ان کے ساتھ طے ہو گئی ہیں، یہاں سے طے ہوئی ہیں یا سالسوں نے طے کرائی ہیں، وہ آپ کے ساتھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ میاں صاحب اپنا ایک ویژن لے کر چلیں گے۔ وہ ویژن کیا ہوگا کہ میں پاکستان کو 2017 والا پاکستان بناؤں گا، اس سطح پہ میں واپس لے کر آؤں گا، قیمتیں واپس لے کر آؤں گا۔ وہ اسی ایجنڈے کے ساتھ جائیں گے۔ وہ جلسے جلوسوں میں عمران خان کو رگڑا دیں گے، لیکن عمران خان کے خلاف جو کیسز چل رہے ہیں، عدالتوں میں ہیں، وہ جیل میں ہے، اس کے اوپر میاں صاحب کسی قسم کا کوئی کومنٹ نہیں کریں گے۔ میاں صاحب کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ڈالیں گے۔ میاں صاحب یہ نہیں کہیں گے کہ جناب اس کو رگڑا دے دو، اس کو جیل میں رکھو، اس کو۔ وہ جو عدالتیں فیصلہ کریں گی، وہ جو قانون فیصلہ کرے گا، وہ عمران خان کو چھوڑے، عمران خان کو ضمانت دے نہ دے، وہ اس کے اوپر میاں صاحب بالکل کسی قسم کا کوئی اثر و رسوخ استعمال اس وجہ سے نہیں کریں گے کہ نگران حکومت ملک میں موجود ہے، وہ اپنا جو کام اس حوالے سے کر رہی ہے، ادارے موجود ہیں، وہ کام کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں۔ وہ ہاں جلسے جلوسوں میں وہ جا کر اس کے اوپر کوئی بات اگر کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں۔ پھر مختلف جو سابق عسکری شخصیات ہیں، خاص طور پر جو جنرل ریٹائرڈ باجوہ ہیں، جنرل ریٹائرڈ فیض حمید ہیں، ان کے نام لے کر وہ کسی قسم کا ان کے اوپر جو ہے وہ نہیں الزامات نہیں لگائیں گے، یا ان کا کردار وہ نہیں کریں گے، لیکن وہ بلا واسطہ طور پر اگر کوئی کسی قسم کا کوئی کمنٹ کرتے ہیں تو اس کی ان کو جو ہے وہ کہا گیا کہ وہ بھی ذرا دیکھ سنبھل کے۔ وہ ظاہر ایک کمپین تو انہوں نے چلانی نا میاں صاحب نے، تو میاں صاحب اس میں پھر اپنا ایک کوشش کریں گے کہ یہ تاثر میاں صاحب نے زائل کرنا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی قسم کی ڈیل کر کے آ رہے ہیں، یہ تاثر انہوں نے دور کرنا ہے کہ بھائی میں اسٹیبلشمنٹ کے، تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی تنقید کریں، لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں، خاص طور پر جو ہمارے چیف صاحب ہیں ان کے ساتھ، اور انہوں نے پھر جو باقی جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ انہوں نے کہا جی کوئی وہ پاکستان کی ترقی، سالمیت اور اس کے حوالے سے جو بھی کردار ہمارے اس وقت ادارے کر رہے ہیں اس کو نواز شریف پسند کرتے ہیں، اس میں کوئی ایسی دو رائے نہیں ہے کہ وہ ان کے وہ کوئی مخالف جائیں گے یا ان کے اوپر کوئی، اور نہ تو نواز شریف نے ان کے لیے کوئی مشکل پیدا کی ہے، نہ انہوں نے کوئی نواز شریف کے لیے مشکل پیدا کی۔ ہاں پیپلز پارٹی والے اب جو ہیں وہ اس پہ کافی پریشان ہیں، اور وہ بلاول بھٹو زرداری نے تو کہہ دیا کہ ایک شخص کے لیے انتخابات لیٹ کیے گئے، ایک شخص کے لیے جمہوریت لیٹ کی گئی، ابھی سلیکشن نہیں ہونی چاہیے، الیکشن ہونا چاہیے، تو یہ ساری باتیں ابھی بھی جو ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اور پیپلز پارٹی کو ظاہر ہے جو توقع تھی کہ نواز شریف نہیں آئے گا اور وہ شہباز شریف کے ساتھ پہلے کی طرح مل کر معاملات حل کر لیں گے، وہ معاملات وہ اب ہوا نہیں۔ نواز شریف آ رہا ہے تو نواز شریف تو ظاہر اپنی مرضی کی سیاست کرے گا، وہ ذمہ سے اپنے آپ کو بڑا جو لیڈر ہے وہ سمجھتا ہے، تو اس وجہ سے آپ دیکھتے جائیے۔ تو یہ تو چند چیزیں تھیں جو کہ میں آپ کے نالج میں لانا چاہتا تھا کہ میاں صاحب کی واپسی پرسوں ہو رہی ہے، لینڈنگ اسلام آباد میں ہوگی، پھر جو ہے وہ لاہور جائیں گے، جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ اللہ کرے ان کی واپسی پاکستان کے لیے بہتر ہے۔ پاکستان زندہ باد۔